इश्क के 40 उसूल। जन्नत और दोज़ख के बारे में फिक्रमंद रहना छोड़ दो, क्योंकि जन्नत और दोज़ख यही है, इसी लम्हे मौजूद में। जब भी हम मोहब्बत महसूस करते हैं, जन्नत का एक जीना तय करते हैं, और जब भी नफरत, हसद और झगड़े में पड़ते हैं, दोज़ख की लपेटों की जद में आते हैं। क्या इससे भी बदतर कोई दोज़ख हो सकता है, जब कोई शख्स अपने दिल की गहराइयों में ये एहसास पाए कि उससे कोई बेहद गलत और बुरा काम सरजद हो गया है? उस शख्स से पूछ कर देखो, वो तुम्हें बताएगा कि दोज़ख किसे कहते हैं, और क्या इससे बड़ी भी कोई जन्नत हो सकती है, जब किसी शख्स पर खास लम्हात में वो सकीनत नाजिल होती है, जब उस पर कायनात के दरीचे कुशादा होते हैं और इंसान अपने रब के साथ कुर्ब के हालत में अब्दियत के इसरार से हमकिनार होता है। पूछो उस शख्स से, वो तुम्हें बताएगा कि जन्नत क्या होती है। कायनात एक वजूदे वाहिद है। यहां हर कोई अपने अपने वाकयात के गैर मरई धागों से एक दूसरे के साथ लिपटा हुआ है। हम सब जाने अनजाने में एक खामोश मुकालमे का हिस्सा हैं। किसी को दुख ना दो, नरमी और शफकत का बर्ताव रखो। किसी की पीठ पीछे उसकी बुराई मत करो, ख्वाह एक बेजरर सा जुमला ही क्यों ना हो। अल्फाज जो एक बार हमारी जुबानों से निकल आते हैं, वो कभी फना नहीं होते, बल्कि एक लामहदूद वसत में हमेशा के लिए महफूज हो जाते हैं और अपने मुकर्रर वक्त में वापस हम तक आन पहुंचते हैं। बिलाखिर किसी भी आदमी की तकलीफ हम सबको एक इज्तिमाई दुख में मुब्तला कर जाएगी, और किसी भी आदमी की खुशी हम सब के होठों पर मुस्कान का बाइस बनेगी। ये दुनिया उस बर्फानी पहाड़ की तरह है, जहां बुलंद की गई हर आवाज पहाड़ों से टकराकर बासगश्त की सूरत में वापस हम तक पहुंचती है। जब भी तुम कोई अच्छी या बुरी बात कहोगे, तुम तक वापस जरूर पलट कर आएगी। चुनाचा अब अगर तुम किसी ऐसे शख्स के लिए बुरे कलिमात मुंह से निकालो जो हर वक्त तुम्हारा बुरा सोचता रहता है, तो ये इस मामले को और भी गंभीर बना देगा, और तुम मनफी कुव्वतों के एक ना खत्म होने वाले चक्कर में घूमते रहोगे, बजाय इसके कि तुम उसके लिए कुछ बुरा कहो। 40 दिन तक उसके लिए अच्छा सोचो और अच्छी बात मुंह से निकालो। तुम देखना 40 दिन बाद हर शय मुख्तलिफ महसूस होगी, क्योंकि तुम पहले जैसे नहीं रहे और अंदर से तब्दील हो गए हो। माजी एक ताबीर है, एक नुक्ता नजर है, जबकि मुस्तकबिल माया, इल्यूशन है, एक सराब है। दुनिया एक खत्ते मुस्तकीम की शक्ल में वक्त के धारे में से नहीं गुजरती, जो माजी से मुस्तकबिल की तरफ जा रहा है, बल्कि वक्त हमारे अंदर से बतदरीज फैलते हुए लामुतनाही कौसों या स्पाइरल्स की सूरत में गुजरता है। अब्दियत लामहदूद वक्त को नहीं, बल्कि वक्त से मावरा होने का नाम है। अगर तुम अब्दी रोशनी के हामिल होना चाहते हो, तो माजी और मुस्तकबिल को अपने जहन से निकाल दो और फकत लम्हे मौजूद में बाकी रहो। ये लम्हे मौजूद ही सब कुछ है, और सब कुछ है और हमेशा रहेगा। तकदीर का ये मतलब नहीं कि तुम्हारी जिंदगी को मुकम्मल तौर पर बांध कर रख दिया गया है। हर बात को मुकद्दर पर छोड़ देना और कायनात के साथ हम आहंग होने की कोशिश ना करना महज जहालत की अलामत है। कायनाती मौसीकी हर तरफ से फूट रही है और उसके 40 मुख्तलिफ दरजात हैं। तुम्हारा मुकद्दर वो दरजा है जिस पर तुम अपना साज बजा रहे हो सकता है कि तुम्हारा साज तब्दील ना किया जा सके, लेकिन उस साज से जो नगमा और जो धुन तुम निकालते हो, उसका इन्हिसार सिर्फ और सिर्फ तुम पर है। सच्चा सूफी ऐसा फर्द है कि अगर उस पर कोई नाहक तोहमत लगाई जाए और हर सिमत से उस पर मलामत की बौछार हो, तब भी वो सब्र के साथ ये सब झेलता है और तनकीद करने वालों के खिलाफ एक लफ्ज मुंह से नहीं निकालता। वो इल्जाम के जवाब में
الزام نہیں لگاتا، اور کوئی اس کا مخالف اور دشمن حتیٰ کہ غیر ہو بھی کیسے سکتا ہے جب اس کے نزدیک کسی غیر کا کوئی وجود ہی نہیں؟ وہ تو خود اپنے نفس سے معدوم ہے، چنانچہ وہ کس طرح کسی کو اپنا دشمن یا مخالف سمجھے جب وہاں صرف اور صرف ایک ہی واحد ذات کی جلوہ نمائی ہے؟ اگر تم اپنا ایمان مضبوط کرنا چاہتے ہو تو اس کے لیے تمہیں اپنے اندر کی سختی دور کرنا ہوگی۔ چٹان کی طرح مضبوط ایمان کے لیے کسی پرندے کے پروں سے بھی زیادہ نرم دل درکار ہے۔ زندگی میں بیماریاں، حادثات، نقصان، تمناؤں کا ٹوٹنا اور اس قسم کے کئی دیگر معاملات ہمارے ساتھ اس لیے پیش آتے ہیں تاکہ ہمیں رقت قلب عطا کرے، ہمیں خود غرضیوں سے نکالیں، نکتہ چینی کے رویے تبدیل کریں اور ہمیں کشادہ دلی سکھائیں۔ کچھ لوگ تو سبق سیکھ کر نرم ہو جاتے ہیں اور کچھ لوگ پہلے سے بھی زیادہ سخت مزاج اور تلخ ہو جاتے ہیں۔ حق تعالیٰ کے قریب ہونے کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے قلوب اتنے کشادہ ہوں کہ تمام انسانیت اس میں سما سکے اور اس کے بعد بھی ان میں مزید محبت کی گنجائش باقی رہے۔ کوئی امام، کوئی پادری، کوئی ربی اور اخلاقی و مذہبی قائدین میں سے کوئی بھی تمہارے اور تمہارے رب کے بیچ حائل نہیں ہونا چاہیے، حتیٰ کہ تمہارا ایمان اور تمہارا روحانی مرشد بھی نہیں۔ اپنے اقتدار اور اصولوں پر ضرور یقین رکھو، لیکن ان کو دوسروں پر مسلط مت کرو۔ اگر تم لوگوں کے دلوں کو توڑتے رہتے ہو تو کوئی بھی مذہبی فریضہ انجام دینا تمہارے لیے سود مند نہیں۔ ہر قسم کی بت پرستی سے دور رہو، کیونکہ یہ تمہاری روحانی بینائی کو دھندلا دے گی۔ صرف اپنے رب کو اپنا مرشد حقیقی سمجھو، علم اور معرفت ضرور حاصل کرو، لیکن ان علوم و معارف کو اپنی زندگی کا مقصد مت بناؤ۔ اس دنیا میں جہاں ہر کوئی کسی نہ کسی مقام پر پہنچنے اور کچھ نہ کچھ بننے کی جدوجہد کرتا ہے، حالانکہ یہ سب کچھ ایک دن اسے یہیں چھوڑنا پڑ جاتا ہے۔ ایسے میں تم صرف اور صرف نایاب اور نیستی کو اپنا مقصد قرار دو۔ زندگی میں اتنے سبک بن جاؤ جتنا کہ صفر کا ہندسہ ہوتا ہے۔ ہم ایک برتن کی طرح ہیں، برتن پر خواہ کتنے ہی نقش و نگار کیوں نہ ہوں، لیکن اس کا کارآمد ہونا صرف اسی خلا کی وجہ سے ہے جو اس کے اندر ہے۔ یہ خلا ہی اسے برتن بناتا ہے، اور یہی نایافت اور خلا ہمیں بھی درست رکھتے ہیں۔ کسی مقصد کا حصول ہمیں متحرک نہیں رکھتا، بلکہ یہی خالی پن کا شعور ہے جو ہمیں رواں دوا رکھتا ہے۔ سر تسلیم خم کرنے اور راضی برضا رہنے کا یہ مطلب نہیں کہ ہم بے عمل ہو کر عضوے معطل ہو جائیں، اور نہ ہی یہ جبریت، فیٹلزم یا تعطیل، کیپیچولیشن ہے، بلکہ یہ تو اس کے بالکل برعکس ہے۔ اصل قوت تسلیم و رضا میں ہے، ایسی قوت جو ہمارے اندر سے پھوٹتی ہے۔ وہ لوگ جو زندگی کی الوہی ڈیوائن حقیقت کے سامنے سر تسلیم خم کر دیتے ہیں، وہ ایسے دائمی سکون اور سکینت میں رہتے ہیں کہ اگر سارا جہان موج در موج فتنوں میں مبتلا ہو جائے تب بھی اس سکون میں کوئی خلل نہیں پڑتا۔